अब्दुल कादिर दियां मैं गल्लां सुनावां अपने बाबे दियां ते तुहानू पुट्ठा कर कर मारां। मैं तो अल्लाह दी कसम डरदा जेड़ियां गल्लां बाबे गौस पाक ने फरमाइयां। आप दा एक मुरीद हो गया फौत, हुन सुनो, फरमाते एक बंदा फौत हो गया तो उसकी कब्र में जब फरिश्ते उसको अजाब देने लगे ना गुर से, तो बाबा और ही चले गए कब्र। हुन मिर्जा जेलमी बोलेगा उठे गौस पाक कहां से चले गए? एक कुत्ते दे दिमाग में भौंक तो सिवा कख नहीं आउंदा। कुत्ते दे दिमाग में भौंक तो सिवा कख नहीं आउंदा, कख नहीं आउंदा कि कैसे ये कब्र से निकले गए। बाबे और ही फरमाते हैं भाई वो मुरीद था मेरा गौस पाक, तो मैंने अपने रब से कहा परवरदिगारा निस्बत मेरी है इनू छड़ दे। तो अल्लाह पाक ने फरमाया एक गल बड़ी लंबी है मैं विचों हज़फ कर रहा। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया फरिश्तियों हट जाओ पीछे, अब्दुल कादिर विच पै गया। अल्लाह अकबर। हम अक्सर सुनते हैं कि अल्लाह ताला ने सारी कायनात रसूलुल्लाह के लिए बनाई है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन सूरतुल जासिया में अल्लाह ने फरमाया कि ज़मीन और आसमान जो कुछ है इसके दरमियान ये सब तुम्हारे लिए मुसख्खर कर दिया। कायनात तो रसूल खुदा के लिए बनाई गई थी। मेरे भाई ये एक रवायत है अल मुस्तदरक लिल हाकिम के अंदर, और यही वो शेख ज़करिया कांदलवी ने तबलीगी जमात वाले फ़ज़ाइल माल में भी ली है। और अंदाज़ा करें रवायत ज़ईफ़ रवायत थी, नीचे अरबी में सारा लिखा हुआ है कि ये रवायत सही नहीं है, लेकिन वो अरबी में लिखा हुआ है। उर्दू में रवायत लिखी हुई है, वो पूरी दुनिया में पढ़ पढ़ के सुना रहे हैं कि आदम अलैहिस्सलाम की तौबा जो है रसूलुल्लाह के वसीले से कबूल हुई। और फिर अल्लाह ताला ने पूछा आदम तुम्हें कैसे पता चला? तो उन्होंने कहा कि मैंने जो है ना वो तेरे साथ रसूलुल्लाह का नाम लिखा हुआ देखा था जब मैं पैदा हुआ, तो मुझे पता चल गया कि कोई बुजुर्ग हस्ती हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर मैं इनको पैदा ना करता तो मैं कायनात ना बनाता। सरकार ये इतनी बड़ी ट्रूथ रिवीलिंग खबर है, कम अज कम इसका दर्जा कुरान में बनता है, कम अज कम। हदीस के ऊपर क्यों छोड़ दिया गया इसे? और हदीस भी वो जिसके ऊपर मुहद्दिसीन का कलाम वो बयान कर रहे हैं। किस्सा आदम और इबलीस कुरान में 7 मकामात के ऊपर आया है। सूरतुल बकरा में आया है, सूरतुल अराफ में बड़ी तफसील के साथ, सूरतुल हिज्र के अंदर आया है, सूरह बनी इसराइल में आया है, सूरतुल काफ के अंदर आया है, सूरह तौहा के अंदर आया है, सूरह सौद के अंदर आया है। 7 जगह ये चीज स्किप हो गई है कि ये कायनात किस लिए बनी है और आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कैसे कबूल हुई है ही कोई नहीं। ये आपकी बात ठीक है, बल्कि इससे भी बढ़ के अगर मैं आपको बताऊं मकसद क्या है, तो ये पारा नंबर जो 12 है उसका आगाज ही इससे हो रहा है कि इंसानियत को पैदा करने का मकसद क्या है। सूरह हूद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 7 सूरह हूद, सूरत नंबर 11 आयत नंबर 7। हुवल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्द फी सित्तति अय्याम, वही अल्लाह है जिसने आसमान और जमीन को 6 दिनों में पैदा किया। अब ये 6 दिन से मुराद क्या है? ये लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम है जो अल्लाह की कुदरत का ज़हूर हुआ, वो अल्लाह की मर्जी है। बैक्टीरियाज और वायरसेस सेकंड्स बल्कि मिली सेकंड्स में डिवाइड हो जाते हैं, और आम की गुठली से आम का दरख्त बनने में 8 साल लग जाते हैं। खरगोश 1 महीने के अंदर बच्चे दे देता है, मुर्गी के अंडे से 22 दिन में चूजा निकलता है, और हाथी का बच्चा 22 महीने में पैदा होता है, इंसान का बच्चा 9 महीने में। ये अल्लाह की मर्जी है। तो कायनात को अल्लाह ताला चाहे तो आने वाहिद में भी पैदा कर सकता है, ये अल्लाह की हिकमत है। वकान अर्शुहु अलल मा, और उसका अर्श उस वक्त पानी पर था। लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, और ये इसने इसलिए किया ताकि जांचे तुम में से कौन अच्छे अमाल करता है। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ये सारी कायनात को पैदा करने का मकसद क्या है? कि जांचा जाए कि तुम में से कौन अच्छे अमाल करता है। तो ये बिल्कुल वाज़ेह है। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, हमने जिन्न और इंसानों को इसलिए पैदा किया ताकि वो हमारी इबादत करें। इबादत में हुकूकुल्लाह हुकूकुल इबाद दोनों शामिल है। नमाज पढ़े नहीं, इबादत, टोटल ओबीडियंस, बंदे बन के रहें। तो कुरान बिल्कुल अपने इस मैसेज के अंदर वाज़ेह है कि अल्लाह ताला ने ये सारा का सारा निज़ाम क्यों किया। हाँ, ये बात ठीक है, ये सारी कायनात
انسان کے لیے پیدا ہوئی اس حوالے سے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانیت کی خدمت میں لگا دیا ان چیزوں کو. یعنی نبی علیہ السلام کے لیے نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی کریشن کا کلائمیکس جو انسانیت کو اللہ نے پیدا کر کے جانچنا تھا اس کے لیے یہ ساری سٹیج بنائی گئی. اس میں اگر آپ کہتے ہیں تو وہ پھر ہر انسان کے لیے کائنات بنی ہے. ان معنوں میں اگر آپ کہنا چاہتے ہیں تو الگ. اگر آپ ڈسیزن کی بات کرتے ہیں کہ یہ اللہ نے ڈسیزن کیوں کیا تو وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسی مخلوق پیدا فرمانا چاہتا تھا جو اپنی مرضی سے خدا کو چوز کرے. میں اکثر کہتا ہوں کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی اگر مجھے کہنا کہ انجینئر صاحب آپ اپنا ایمان میرے ساتھ ایکسچینج کر لیں تو میں کہوں گا کہ نہیں, تم نے اللہ کو مانا ہے اللہ کی مرضی سے اور میں نے گاڈ کو چوز کیا اپنی مرضی سے, میں اپنا ایمان ایکسچینج نہیں کروں گا. انسانیت کے پاس سب سے بڑی اسٹرینتھ یہ ہے کہ اللہ نے اسے حق اور باطل کی تمیز دی. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا, اس کے باوجود اس نے خدا کا خوف رکھتے ہوئے اللہ کا راستہ اختیار کیا کہ میں نے اپنے کریٹر کو جواب دے ہونا ہے. یہ وہ خوبی ہے جو کسی فرشتے کو بھی حاصل نہیں ہے. تو انسانیت کو ناز ہے اس چیز کے اوپر, ہونا چاہیے. باقی جذباتی باتیں ہیں جی, نبی علیہ السلام کے ساتھ وہ چیز منسوب کرتے ہیں جب ہم کہتے ہیں یار یہ اتنا بڑا ٹروتھ تھا کہ آدم علیہ السلام کی توبہ رسول اللہ کے وسیلے سے قبول ہوئی, اور وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر میں نبی کو پیدا نہ کرتا, یہ کائنات نہ پیدا کرتا. یہ باتیں جذباتی طور پہ تو بکتی ہیں, اور جو بندہ اس کے بارے میں گفتگو کرتا ہے اسے گستاخ کہہ دیتے ہیں. تو ان کے لیے پھر میں نے ہی پھکی تیار کی ہوئی ہے. کیا عیسیٰ ابن مریم کو اللہ کا بندہ کہنا عیسیٰ ابن مریم کی گستاخی ہے؟ کرسچن سے پوچھیں وہ تو کہیں گے گستاخی ہے. وہ کہتے ہیں کم از کم خدا یا خدا کا بیٹا کہو. ان کی تو تسلی نہیں نہ ہو رہی. تو کیا ہم نے کرسچنز کی تسلی کروانی ہے یا ہم نے وہ بات ماننی ہے جو اللہ تعالیٰ نے وحی کے اندر بیان کی ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم, بے شک وہ کھلا کفر کر رہے ہیں کہ جو کہہ رہے ہیں کہ عیسیٰ ابن مریم ہی اللہ ہے. وقال المسیح, جبکہ مسیح تو خود کہا کرتے تھے یا بنی اسرائیل, اے اولاد یعقوب, اعبدوا اللہ ربی و ربکم, عبادت کرو اس اکیلے اللہ کی جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے. انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار, بے شک جو کوئی اللہ کے ساتھ شرک کرے گا اللہ تعالیٰ نے اس پہ جنت حرام کر دی ہے, اس کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے, وہاں پر اس کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. عیسیٰ ابن مریم کی صفائی اللہ تعالیٰ دے رہا ہے کہ وہ تو موحد تھے, انہوں نے کبھی شرک کی تعلیم نہیں دی. لیکن منوائیں کرسچنز کو, وہ کہیں گے نہیں ہم تو نہیں, یہ تو آپ شان گھٹا رہے ہیں. تو سرکار جو کچھ آپ سوچتے ہیں دوسرے بھی یہی کچھ سوچتے ہیں. اور آپ کے نبی نے کیا فرمایا, صحیح بخاری میں حدیث ہے, دیکھنا میری شان کو اس طرح بلند نہ کرنا جس طرح نصارہ نے اپنے پیغمبر کو بڑھا دیا تھا. میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں, مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہی کہنا. نماز میں ہم یہی کہتے ہیں محمدن عبدہ و رسولہ. اگر رسول اللہ کا یہ اسٹیٹس ہے نا تو تواڈے بابے تے شاہی کوئی نہیں سرکار. ہاں, کیونکہ میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تے شاہی کوئی نہیں. تم لوگ کہتے چھڑ دو عبد القادر وچ پہ گیا جے.